बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं, धर्मपुरा अंडरपास में गाड़ियों के टकराने पर तल कलामी हुई। प्राइवेट गार्ड ने शहरी पर फायरिंग कर दी, तशद्दुद भी किया। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए एक गाड़ी और असलहा कब्जे में ले लिया। सिक्योरिटी गार्ड किसके साथ थे, जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अहम खबर है जिसके हवाले से इस वक्त आपको बता रहे हैं। धर्मपुरा अंडरपास में गाड़ियों के टकराने पर तल कलामी हुई है। मजीद ये मामले में क्या पेशरफ्त हुई हैं जानेंगे मोहम्मद इशफाक से। इशफाक, बताइएगा। जी बिल्कुल, धर्मपुरा अंडरपास में गाड़ियां टकराने के बाद प्राइवेट गार्ड जो कि डाले में मौजूद थे, उन्होंने शहरी पर वहशियाना तशद्दुद शुरू कर दिया और फिर शहरी पर फायरिंग शुरू कर दी। लेकिन कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ, अलबत्ता होफो हिरास फैला, ट्रैफिक ब्लॉक हो गई और इस दौरान प्राइवेट गार्ड ने शहरी को गाड़ी से नीचे उतार कर तशद्दुद का निशाना बनाते रहे, उसको घसीटते रहे, लातों और घूंसों का इस्तेमाल करते रहे और इस दौरान जो पीछे से आने वाली ट्रैफिक थी वो मुकम्मल तौर पर ब्लॉक हो गई और असला लहराते हुए प्राइवेट गार्ड वहां से रवाना हो गए। तो अब इस मामले का डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान ने सख्त नोटिस लिखा है, वाक़े का इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया जाए। डीआईजी ऑपरेशन ने मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए खुसूसी टीमें भी तश्कील दे दी हैं। साथ ही साथ डीआईजी ऑपरेशन ने ये कहा है कि वाक़े में मुलविस गार्ड की सिक्योरिटी कंपनी के खिलाफ भी सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और इस हवाले से जो इब्तदाई तौर पर कार्रवाई की गई है उसमें मुलजमान के जेर इस्तेमाल गाड़ी और असलहा भी बरामद कर लिया गया है। डीआईजी ऑपरेशन ने यह भी कहा कि गाड़ी के मालिक के खिलाफ भी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है और मुलजमान को जल्द अज जल्द गिरफ्तार करके उनको कानून के तहत सख्त से सख्त सजा दी जाएगी। डीआईजी ऑपरेशन कामरान फैसल कामरान ने यह भी कहा कि नक्शे अमन के बायस कोई भी शख्स कानून से बलातर नहीं, वाक़े में मुलविस मुलजमान के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। जी ठीक है इशफाक, साथ ही मौजूद रहेगा। इसी पर हमारे साथ मौजूद हैं मुजाहिद लतीफ़। मुजाहिद, आप क्या कहेंगे इस पे? देखिए जी, दो इसमें मनफी पहलू सामने आए हैं इस अफसोसनाक वाक़े से। जिस तरह से अभी इशफाक ने बताया कि बीजिंग अंडरपास है, वहां पर एक ताजर जो इमरान उसका नाम है, वो अपनी प्राइवेट गाड़ी में जा रहा था और किसी बात पर मामूली तल्ख कलामी हुई और जो गनमैन और लाहौर में जो कल्चर जो डाला कल्चर है उसकी खिलाफ वर्जी करते हुए 2-3 क्रूजरें थी और उसके साथ डाले थे जो इसमें मुसल्लह अफराद मौजूद थे। उन्होंने उस नौजवान को पहले तो उसकी गाड़ी को जो है तोड़ने की कोशिश की, फिर जब उसने एहतजाज किया, उसने आगे से पूछा कि हुआ क्या है, तो इस वाक़े के बाद फौरी तौर पर जो मुसल्लह गार्ड था उसने फायरिंग कर दी। सीसीटीवी फुटेज भी यकीनन पुलिस इसकी हासिल करेगी, लेकिन जो मोबाइल फुटेज बनी है उसमें वाज़ेह तौर पर दिखाई देता है कि सीधा फायर किया और फायर जो है वो गाड़ी पर लगा जो इमरान एक शहरी था। इस मौके पर जब 15 पर लोगों ने पुलिस को इतला दी तो वो डॉल्फिन पुलिस जो है वो फौरी तौर पर मौके पर पहुंची और रश का फायदा उठाते हुए तमाम मुसल्लह अफराद वहां से गाड़ियों में फरार हो गए। एक गाड़ी वहां पर छोड़कर मुसल्लह अफराद फरार हुए और उनकी कुछ गन्ने जो थी वो भी वो भाग गए छोड़कर वहां पर। तो पुलिस ने वो गन्ने जो थी वो कब्जे में ले ली, गाड़ी भी कब्जे में ले ली, लेकिन डीआईजी ऑपरेशन ने लाहौर के तमाम जो सिविल लाइन डिवीजन के एसएचओ थे उनको हुक्म दिया कि फौरी तौर पर इनको गिरफ्तार किया जाए और ये भी हुक्म दिया कि 788 यानी कि दहशतगर्दी की दफात के तहत इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए। अब तक की इतलात के मुताबिक कि गाड़ियों की शनाख्त जो है वो पुलिस ने कर ली है और ये भी पता चल चुका है कि सिक्योरिटी गार्ड कौन सी कंपनी के थे और ये किसके साथ थे। लेकिन जो वीआईपी शख्सियत थी उस गाड़ी में बैठी हुई क्रूजर में वो किसी को उसकी शनाख्त नहीं हो सकी है, लेकिन इतना ऐनी शाहिदीन के मुताबिक और इमरान नामी शहरी जिस पर सीधा फायर किया गया उसके मुताबिक के जो बड़ी गाड़ी थी जिसके साथ सिक्योरिटी गार्ड मुसल्लह थे उनकी मूवमेंट से ये लगता था कि कोई वीआईपी सरकारी शख्सियत हो सकती है। लेकिन यकीनन अब पुलिस इस पे तलाश कर रही है उन मुलजमान को जिन्होंने फायरिंग की, जिन्होंने ये दंगा फसाद किया, तो उसके बाद ही तमाम हकायक जो है वो सामने आएंगे। एसपी सिविल लाइन अब्दुल हनान के मुताबिक कि असला बरामद कर लिया गया है और डीआईजी ऑपरेशन की तरफ से 1 घंटे की मोहलत दी गई है कि 1 घंटे के अंदर अंदर तमाम मुलजमान को गिरफ्तार करके उनके खिलाफ 788 जो है दहशतगर्दी की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया जाए। लाहौर में बहुत अरसे से पुलिस के आला हुकाम जो है ये दावा करते हैं कि डाला कल्चर जो है वो लाहौर में
ختم کیا جا رہا ہے، اور دوسری جانب یہ بھی ڈی آئی جی آپریشن کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ افطار کے وقت جو تھانوں میں پولیس اہلکار ہے، پولیس افسران ہے، وہ آن روڈ ہوں گے، اور یہ افطاری سے چند منٹ پہلے کا یہ واقعہ ہوا جب یہ سارا فائرنگ کا معاملہ ہوتا ہے، تلخی ہوتی ہے، ٹریفک جو ہے وہ لمبی قطاریں لوگوں کی لگ جاتی ہیں، اور یہ یقیناً دہشت گردی کا ہی ایک واقعہ جو دفعات ہیں وہ بنتی ہیں، کیونکہ یہاں پر بہت سارے معصوم لوگ، خواتین تھی، بچے تھے، بزرگ تھے، گولی کسی کو بھی لگ سکتی تھی، تو اس لیے ابھی تک تو نہ تو ان کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ تو درج نہیں ہوا۔ ٹھیک ہے، مجاہد اپڈیٹ کر رہے تھے اور اشفاق اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں پی آئی اے کی پرواز PK-306 کی ٹائر کے بغیر لینڈنگ۔ ترجمان پی آئی اے کے مطابق مین لینڈنگ گیئر کے 6 پہیوں میں سے ایک غائب پایا گیا۔ ابتدائی مشاہدے کے مطابق رن وے پر ممکنہ طور پر کسی بیرونی چیز کے ٹکرانے کے باعث پہیہ خراب ہوا۔ حتمی رپورٹ آنے پر اصل وجہ سامنے آئے گی۔ مزید تفصیلات کیا ہیں جان لیتے ہیں محمد علی سے۔ علی بتائیے گا۔ کچھ اس طرح ہوا ہے کہ کراچی سے لاہور آنے والی جو پرواز تھی طے شدہ وقت کے مطابق پہنچی۔ جب اس کے مسافروں کے سامان کو معمول کے مطابق اتارا گیا، کپتان کی جانب سے کیے گئے واک اراؤنڈ معائنے کے دوران یہ انکشاف ہوا کہ لینڈنگ گیئر کے 6 پہیوں میں سے ایک پہیہ غائب تھا۔ یہ ایک بہت بڑا المیہ تھا کہ خدا نہ خواستہ اگر جہاز ایک کم پہیوں پہ لینڈ کر گیا اور وہ کسی بڑے حادثے کا شکار ہو سکتا تھا۔ یہ ایک وضاحتی تردید اس کی جاری کر دی کہ اس سے کوئی بڑا حادثہ نہیں ہو سکتا تھا، بعض حاضر لینڈ کر گیا، لیکن پائلٹ نے اپنے تحفظ ظاہر کرتے ہوئے بتایا کہ یہ فلائٹ سیفٹی اور CA ایئر کرافٹ ایکسیڈنٹ انویسٹیگیشن بورڈ جو ہے وہ ٹیم اس کی جو ٹائروں کی اور جہاز کا معائنہ کرے گی۔ اس حوالے سے یہ بھی کہا گیا کہ طیارے کا ڈیزائن ایسے ممکنہ حالات کے مد نظر رکھ کے بنایا گیا کہ کسی بھی مرحلے پر مسافروں یا طیارے کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہوتا۔ یہ تو PIA نے بیان جاری کر دیا، لیکن اصل حقائق یہ ہے کہ ایک بڑے حادثے سے طیارہ بچ گیا، اس کا ایک ویل ہی نہیں تھا، 5 پہیے تھے، 6واں پہیہ اس کا تھا ہی نہیں، جو ویل اگر ہوتا تو اسے خدا نہ خواستہ اگر دوران لینڈنگ جہاز کریک کر جاتا یا جہاز اپنی رن وے سے ہٹ جاتا، اس صورت کے اندر یہ حادثہ ہو سکتا تھا۔ لیکن پائلٹ کی جانب سے جب طیارے کا معائنہ کیا گیا تو معلوم ہوا ٹھیک ہے علی، بہت شکریہ۔ انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ سائنسز میں کرپشن کا بازار گرم۔ یونٹ C میں تعینات شاہدہ نامی آیا مریضوں سے ملاقات کے لیے پیسے وصول کرنے لگی۔ ذرائع کے مطابق رشوت نہ دینے پر ان کے مریضوں کو زبردستی ڈسچارج کروا دیا جاتا ہے، اور DMS ڈاکٹر اقرا کو متعدد بار شکایت کی گئی مگر کوئی ایکشن نہیں ہوا۔ مزید تفصیلات کیا ہیں جانیں گے سجاد حسین سے۔ سجاد، یہ کیا معاملہ ہے؟ جی بالکل جی، انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ سائنسز لاہور میں کرپشن کا بازار گرم ہے، اور لاہور نیوز نے مریضوں کے لواحقین سے پیسے بٹورنے کی فوٹیج جو ہے وہ باقاعدہ حاصل کر لی ہے، اور شاہدہ نامی آیا ڈیوٹی یونٹ میں سے مریضوں کے لواحقین سے ملاقات کروانے پر تعینات ہے، جو پیسے کے بغیر مریضوں سے ملنے نہیں دیتی، اور سرکاری اسپتالوں سے کرپشن کا جو بازار ہے وہ جو ہے وہ گرم نظر آ رہا ہے، اور اس معاملے میں کسی قسم کی تاحال جو ہے وہ روک تھام نہیں ہو سکی ہے۔ لاہور نیوز کو موصول ویڈیو کلپ کے مطابق معلوم ہوا ہے کہ شاہدہ نامی آیا مریضوں کے لواحقین سے پیسے بٹور رہی ہے، اور متعدد بار ڈاکٹر اقرا جو DMS ہیں ان کو رشوت ستانی کی شکایت بھی کی گئی مگر کوئی ایکشن نہیں لیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ جو رشوت نہیں دیتا ان کے مریضوں کو جو ہے وہ زبردستی مینٹل ہاسپٹل سے ڈسچارج کروا دیا جاتا ہے۔ لواحقین نے وزیر صحت اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے نوٹس لینے کی اپیل کی ہے، اور دوسری جانب پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ سائنسز کے جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں ڈاکٹر ثاقب باجوہ، انہوں نے اپنے موقع میں کہا ہے کہ ہم ایسے لوگوں کی تلاش میں ہیں اور ضرور کارروائی کریں گے۔ آپ ویڈیو کلپ سینڈ کریں ایسے لوگوں کی نشاندہی ہو سکے، بلکہ یوں کہیں کہ آپ کی نشاندہی پر ہم نے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ بہت شکریہ سجاد۔